पंजाब के ऐवानों में हलचल, फयाजुल हसन चौहान आउट, फिरदौस आशिक आवान की एंट्री। वजीर इत्तलात के ओहदे से फयाज चौहान फारिग, फिरदौस आशिक वजीर आला की मुआवने खुसूसी बराए इत्तलात मुकर्रर। वजीर आज़म इमरान खान का शुक्रिया। सूबाई वज़रा मेहर मोहम्मद असलम और ज़व्वार हुसैन से भी कलमदान वापस। वफाक की सोशल मीडिया टीम में मुदाखलत फयाजुल हसन चौहान की छुट्टी की वजह बनी। वजीर आला पंजाब भी फयाज चौहान के वजारत से अलग होने के हामी थे। हुकूमत की कम, अपनी प्रोजेक्शन ज्यादा करते थे। वज़रा के तहफ़्फ़ुज़ात ने भी किरदार अदा किया। वजीर आज़म इजलासों में साबिक़ वजीर इत्तलाआत पंजाब की कारकर्दगी के मुतरफ रहे। अंदरूनी कहानी दुनिया न्यूज़ पर। आप क्या कहेंगे? मुझे कोई खबर नहीं है सर। अभी इतला है कि फिरदौस आशिक अवान को मशीर इतलात लगा दिया गया और आपको वापस ले लिया गया आपसे चार्ज। आपके पास कानूनी इसका होगा सर? मुझे नहीं पता इसका। क्या कहना चाहेंगे? मुझे इसका पता ही कोई नहीं, इल्म ही नहीं है सर। मीडिया में खबरें आ गई हैं, नोटिफिकेशन भी आ गया। मैं ये बता रहा हूँ कि मुझे नहीं पता इसका। खबरों का वजीर अपनी खबर से बेखबर। फिरदौस आशिक आवान को मुशीर इत्तलात लगा दिया गया है, आप क्या कहेंगे? सहाफी का सवाल, मुझे कोई इल्म नहीं। फयाजुल हसन चौहान खबर सुनकर हैरान। देखा शाह से ज्यादा शाह के वफादार होने का नतीजा। फयाजुल हसन चौहान ने शरीफ खानदान के नाम पर बहुत सियासत चमकाई। अफसोस तमाम मेहनत रायगां गई। लीगी रहनुमा अज़मा बुखारी का रद्द-ए-अमल। करते हैं और इससे मतलब जो ये आप मुंह पे हाथ फेर के कहते हैं मैं छोड़ूंगा नहीं, अब देखूंगा ये होगा वो होगा, ये सारा वो इंतकाम है जो आपको नजर आ रहा है। मीम और शीन वाले देख लें, खानदान इकट्ठा है, अगला साल इलेक्शन का है। मुंह पर हाथ फेर कर धमकियां, ये वो इंतकाम है जो नजर आ रहा है। हुकूमत जो मयार तय कर रही है उसको भुगतना पड़ेगा। मरियम नवाज ने खबरदार कर दिया। एहतिसाब अदालत में शहबाज शरीफ और हमजा से मुलाकात। मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस, शहबाज शरीफ, हमजा और दीगर पर फर्द जुर्म आयद करने का फैसला। लाहौर की एहतिसाब अदालत ने मुल्जिमान को 11 नवंबर को तलब कर लिया। शहबाज शरीफ की फिजियोथेरेपिस्ट देने की दरख्वास्त, नुसरत शहबाज की हाजिरी मुआफ़ी की दरख्वास्त मुस्तरद। इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई का हुक्म, लीगी रहनुमाओं को बख्तर बंद गाड़ियों में लाया गया। कादिर साहब ने मुझे फ़ोन किया पीडीएम के जलसे में कि मैंने सनाउल्लाह ज़हरी साहब को दावत दी है कोयटा के जलसे में। मैंने उनसे कहा कि मुस्लिम लीग के किसी मीटिंग में उन्होंने शिरकत नहीं की, ना ही पीडीएम की तहरीक का हिस्सा रहे हैं, इसलिए मैं उनको दावत नहीं दे सकता हूँ। उन्होंने कहा कि मेरे वो सरदार हैं, मेरे लिए मुश्किल होगा कि अब मैं सियासत कर सकूँ। ये उनका ज़ाती फ़ैसला है, इसको कोई और रंग देना मुनासिब नहीं होगा। अब्दुल कादिर बलोच ने कभी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार नहीं किया। सनाउल्लाह ज़हरी को जलसे में ना बुलाने पर पार्टी छोड़ी। अयाज सादी की तकरीर दोबारा सुन लें, कोई काबिल एतराज़ बात नहीं। मुल्क को चलाने के लिए नैब को ताला लगाया जाए। शाहिद खाकान अब्बासी। ये वजीर आजम ने अवाम के जेब पे टाका डाला है। आप मुझे बताएं, क्या गिलगित बल्तिस्तान में एक मंसूबा शुरू हुआ है? किस किस्म का वजीर आजम है? कहता है मैं सोच रहा हूँ बुरी सूबा। तू खुद अब बुरी वजीर आजम हो तो कौन सा सूबा देंगे? जब से इमरान आ चुका है, महंगाई में भी इजाफा हुआ है, बेरोजगारी में इजाफा हुआ है, करप्शन में भी इजाफा हुआ है। इमरान खान के आने के बाद करप्शन, बेरोजगारी और सिफारिशी कल्चर में इजाफा हुआ। अब कहते हैं हालात बेहतर करने का कोई बटन नहीं। हक़ हाकमियत, हक़ मिल्कियत, गिलगित बल्तिस्तान के नौजवानों का मुतालबा, ये आम इलेक्शन नहीं रेफरेंडम है। बिलावल भुट्टो का ग़िज़र में जलसे से खिताब। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत तर्जुमानों का इजलास, ऑपोजिशन के जलसों से मुतालिक आइंदा की हिकमत अमली पर गौर। अयाज सादी के कौमी सलामती के खिलाफ बयान को अवामी सतह पर उठाने की हिदायत। फौज मुखालिफ बयानिए पर नून लीग में तकसीम है। ऑपोजिशन का मकसद सिर्फ एनआरओ लेना है। इमरान खान का कई शहरों के दौरे का भी प्लान।
ظلم، یہ جبر کا نظام جلد دور ہوگا. اس وقت حکمرانوں کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں، حکمرانوں کے ماتھوں سے پسینہ چھوٹ رہا ہے. حکمرانوں کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں، ماتھے سے پسینہ نکل رہا ہے. ظلم کا نظام جلد ختم ہونے والا ہے. احسن اقبال کی لیگی رہنماؤں کو بختر بند گاڑی میں لانے کی مذمت. شہباز شریف کو کچھ ہوا تو ذمہ دار عمران خان ہوں گے، مریم اورنگزیب. شہباز شریف کو اندر بند کر کے ان کے ساتھ ان کی ملاقاتیں بند کر دیں، ان کے ٹیسٹ نہیں کراتے، ان کو ڈاکٹرز کے ساتھ نہیں دکھاتے، اور اگر شہباز شریف کو کچھ ہوا اور حمزہ شہباز کو، اس کا ذمہ دار یہ منہ پہ ہاتھ پھیرتا ناکام شخص ہوگا جس کا نام عمران صاحب ہے، جو ووٹ چور اور سلیکٹڈ ہے. شاہد خاقہ نواسی کے اکاؤنٹ میں بھارتی اکاؤنٹ سے اربوں روپے آئے. کرپشن میں مہارت پر میاں مفرور نے گدی سونپی. اکاؤنٹ کی کرپشن بچانے والے کرداروں کی باتیں کر رہے ہیں. شہباز گل کا رد عمل. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے امریکہ کے نمائندہ خصوصی زلمے خلیل زاد کی ملاقات. خطے کی سیکیورٹی، پاک افغان بارڈر مینجمنٹ سے متعلق گفتگو. افغانستان میں دیر پا امن اور استحکام کے حصول کے لیے پیش رفت کا جائزہ بھی لیا گیا. وفاقی وزیر اطلاعات کی پاکستان براڈ کاسٹرز ایسوسی ایشن کے نومنتخب عہدیداران کو مبارکباد. میاں عامر محمود کو چیئرمین PBA منتخب ہونے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. الیکٹرانک میڈیا عوام کے حالات سے آگاہی میں کلیدی کردار ادا کر رہا ہے. شبلی فراز. 17 سالہ لڑکا گریڈ 16 کا افسر، 16 سال کا سینئر کلرک، 15 سالہ لڑکا جونیئر کلرک. بلدیہ وسطی کراچی میں 102 نابالغ ملازمین کی بھرتی کا انکشاف. زیادہ تر بھرتیاں 2009 میں کی گئیں. تنخواہیں روکنے کے لیے میونسپل کمشنر نے سیکرٹری بلدیات کو خط لکھ دیا. اور بہاولپور کے صحرائے چولستان میں شاندار فیسٹیول، مقامی فنکاروں کے روایتی مارواڑی رقص نے سما باندھ دیا. صوفی پرفارمنس نے بھی حاضرین کے دل موہ لیے. السلام علیکم. دنیا نیوز کے ساتھ میں ہوں آمنہ سجاد. میں ہوں عبید اللہ صدیقی. ہیڈ لائنز آپ جان چکے، واپس آئیں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک. بلٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہوئے خبر آپ کو دیں گے کہ پنجاب کابینہ کے 2 وزراء اور 1 معاون خصوصی کو منصب سے ہٹا دیا گیا. فیاض الحسن چوہان سے اطلاعات کی وزارت واپس لے کر ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان کو وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون خصوصی برائے اطلاعات مقرر کر دیا گیا. کابینہ میں ایک بار پھر اہم رد و بدل کر دیا گیا. فیاض الحسن چوہان سے اطلاعات کی وزارت واپس لے لی گئی. فیاض الحسن چوہان اب صرف محکمہ کالونیز کے وزیر کے طور پر فرائض سر انجام دیں گے. ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان کو وزیر اعلیٰ کی معاون خصوصی برائے اطلاعات بنا دیا گیا. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی ہدایت پر فردوس عاشق اعوان کی ذمہ داری کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا گیا ہے. کے مطابق وزیر اعظم کے اعتماد کے باوجود سوشل میڈیا کی شکایات بھی فیاض الحسن چوہان کی وزارت اطلاعات سے محرومی کا باعث بنی. سیف اللہ نیازی کی جانب سے بھی سابق وزیر اطلاعات بارے شکایات کی گئیں. کابینہ کے سینئر وزراء کے تحفظات کے ساتھ ساتھ سب سے بڑھ کر وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار بھی فیاض الحسن چوہان کی وزارت اطلاعات سے علیحدگی کے حامی تھے. کارکردگی تسلی بخش نہ ہونے پر 2 اور وزراء وزیر کوآپریٹو پنجاب مہر اسلم بھروانہ اور وزیر جیل خانہ جات زوار حسین وڑائچ کو بھی کابینہ سے الگ کر دیا گیا. وزیر اعلیٰ کے معاون خصوصی جاوید اختر کو بھی منصب سے ہٹا دیا گیا ہے. ذرائع کے مطابق پنجاب کابینہ میں مزید تبدیلیوں کے امکانات بھی موجود ہیں. لیکن خبروں کا وزیر اپنی خبر سے ہی بے خبر ہے. فیاض الحسن چوہان اطلاعات کی وزارت سے ہٹائے جانے سے لا علم نکلے. میڈیا نمائندوں نے سوال کیا کہ آپ کو ہٹا کر فردوس عاشق اعوان کو معاون خصوصی بنا دیا گیا ہے، کیا کہیں گے؟ فیاض الحسن چوہان اس بات پر حیران رہ گئے. ان کا رد عمل آپ کو دکھاتے ہیں. مجھے کوئی خبر نہیں ہے سر. ابھی اطلاع یہ کہ فردوس عاشق اعوان کو مشیر اطلاعات لگا دیا گیا اور آپ کو واپس لے لیا گیا آپ سے چارج. آپ کے پاس قانونی اس کا ہوگا سر؟ مجھے نہیں پتا اس کا.
क्या कहना चाहेंगे? मुझे इसका पता ही कोई नहीं, इल्म ही नहीं है सर मीडिया में खबरें आ गई हैं, मैं नोटिफिकेशन ये भी आ बता गया। रहा हूँ कि मुझे नहीं पता इसका। वज़ीर आज़म इमरान खान का ये कहना है कि ऑपोजिशन का मफाद मुल्की मफाद के बरक्स है। ऑपोजिशन के हाथों ब्लैकमेल हुए तो मुल्क को नुकसान होगा। अवामी ओहदों का गलत इस्तेमाल करने वालों का एहतसाब होकर रहेगा। उमर जट की रिपोर्ट। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत तर्जमानों का इजलास, मुल्क की सियासी और मुआशी सूरत हाल पर गौर। साबिक स्पीकर अयाज सादिक के कौमी सलामती के मनाफी बयान से मुताल्लिक हिकमत अमली पर भी तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म ने कहा कि अपोजिशन का मकसद सिर्फ NRO हासिल करना है। अपोजिशन और पाकिस्तान के मफादात अलग हैं। अरकान असम्बली को भी मुतहर्रिक किया जाए। वज़ीर आज़म ने हुकूमती और पार्टी तर्जमानों को हिदायत की कि अयाज सादिक के बयान को अवामी सतह पर उठाया जाए। फौज मुखालिफ बयानिए पर नून लीग में तकसीम है। पाकिस्तान के अवाम फौज से वालिहाना मोहब्बत रखते हैं। वज़ीर आज़म का कहना था कि हुकूमती बयानिए और इक़दामात को भी मुअस्सर तौर पर उजागर किया जाए और अवामी फलाह के मंसूबों पर भी काम की रफ्तार तेज की जाए। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.